बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नवीद सुनाई है कि महंगाई कम हो गई है। 39% से कम होकर 17% तक आ गई है। ये वो अदाद शुमार हैं जो अदारा शुमारियात फराहम करता है। नाज़रीन किराम, वज़ीर आज़म का कहना है कि 2 साल की कम तरीन सतह पर महंगाई आ गई है। नाज़रीन किराम, ये वज़ीर आज़म का जो फरमान है, इस पर आपके साथ तफसील के साथ गुफ्तगू करेंगे। कबल इसके हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पूरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें। और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। तो नाज़रीन किराम, ये तो बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान में 39% तक महंगाई गई है, लेकिन पाकिस्तान में एक तबका वो है जो महंगाई अफोर्ड कर सकता है। आप बड़े बड़े होटलों में चले जाएं, बड़े बड़े रेस्टोरेंट देखें, पार्क देखें, बड़ी बड़ी गाड़ियां देखें, उनके लिए महंगाई का कोई फर्क नहीं पड़ता। अरबों रुपये के मालिक हैं, वो महसूस करते हैं कि जिंदगी एंजॉय कर। दूसरी तरफ वो गरीब आदमी है जिसकी ना बिजली का बिल पूरा हो सकता है, जिसकी गैस नहीं पूरी होती, बिल दे सकता है। पेट्रोल तो खैर उसके लिए बस में बाहर हो रहा है, ना वो चीनी खरीद सकता है, ना वो कोई और चीज़ें खरीद सकता है। ये वो लोग हैं जो जिनकी लाइफ लाइन है, ये कहते थे ना 100 से लेकर 300 तक लाइफ लाइन वाले प्रोटेक्टेड लोग हैं। इनको गैस मुफ्त ना दें, बिजली मुफ्त दें, गैस बेशक ना दें, गैस का आप उनको इतना रखें कि वो बर्दाश्त कर सकें। आप सोलर सिस्टम जो कहा है, जो वज़ीर आला पंजाब ने कि 50,000 घरों को सोलर सिस्टम देंगे, मैं कहता हूँ नहीं मोहतरमा, 50,000 नहीं। पंजाब की आबादी है 10 करोड़ से ज्यादा। आप पंजाब के हर गांव में बुला कर लोगों को सोलर सिस्टम दें, कोई पैसे ना दें। आपको पैसे का खजाने से जाएंगे, कोई शक नहीं है। मुल्क सूबा बर्दाश्त नहीं कर सकता। बंद कर दें सारी सड़कों पर, नई सड़कें बना रहे हैं, गलियां बना रही। ये जो MNA और MPs आपके पीछे पड़े रहते हैं, मेरा इधर फलानी सड़क बनवा दो, मेरा फलाना कर दो, फलाना बिल्डिंग बना दो। बिल्डिंगें बनाने बंद कर दें। जहाँ मरम्मत जरूरी है मरम्मत करें, कोई नई इमारतें ना खड़ी करें। जो इमारतें खड़ी हैं, जो अस्पताल मौजूद हैं, उन्हीं में सहूलतें फराहम करें। और ये जो आपके पास महंगाई का जो बोझ है लोगों पर, उसको कम करें। रिलीफ ये मिले कि जाए जनाब, वो जो आप 16 रुपये रोटी कर रही हैं पंजाब में, उसको सामने रेजिस्टेंस है। नान भाइयों के बिल आखिर वो तैयार तो हो गए हैं, लेकिन अभी फिर भी बदमाशी पे उतर आएंगे। उनको डंडे की जरूरत है। इसी तरह आपको बिजली की बोझ कम करें। ये जो 30-32 हज़ार रुपया महीने में कमाता आदमी, सारे नहीं कमाते। बेशतर लोग जो ये गहती बोला और ये चीज़ें जो अपने हाथ में खड़े होते हैं, सारा दिन बेकार भी बैठे रहते हैं, उनका काम नहीं होता। अगर 30,000 रुपया कमाने वाले आदमी को 2 वक्त की रोटी सुकून से नहीं मिलती, इसका कोई इंतजाम कर दें, मुस्लिम लीग नून की रिवाइवल हो जाएगी। वरना आपकी तभी उम्र खत्म हो रही है। मुस्लिम लीग नून आपके हाथ से जा रही है। आप डिलीवर करेंगे तो यकीनन उसके मुस्बत नताइज बरामद होंगे। मैं बार बार ये बात आपको कह रहा हूं कि आपकी शिकस्त की वजह से हम भी बड़े दिल आज़रदा हैं। आपकी मैं कामयाबी नहीं इसको कहता जो आपको हुकूमत मिल गई, आपने इधर कर लिया। ये वो मुस्लिम लीग थी जिसके नाम से उसकी सियासी कुव्वतें, मुखालिफ कुव्वतें खौफ खाती थी। वो लोगों के दिलों से खौफ उतर गया है।
وہ جو مقبولیت کا آپ کا تھا نا ایک ولولہ، وہ کم ہو گیا. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی آپ نے کوئی برا کام نہیں کیا، آپ نے کوئی لوٹ مار نہیں کی ہوگی، لیکن آپ نے مہنگائی کو پراپرلی کنٹرول نہیں کیا. اب یہ وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2 سال کی مدت میں جو سارا کام ہوا ہے اس کی وجہ سے مہنگائی اب پیچھے کی طرف نیچے جا رہی ہے. اور جو معاشیات سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں جو اس پہ گہری نظر رکھتے ہیں، ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اسٹیٹ بینک کا بھی کہنا ہے کہ مہنگائی نیچے کی طرف جائے گی، جانی چاہیے. لیکن جب آپ گیس بجلی کی قیمتیں بڑھائیں گے پھر مہنگائی کہاں جائے گی؟ پیٹرول تو حکومت کے بس کی بات نہیں ہے، لیکن اس پر بھی لیوی لیتے ہیں، پتہ نہیں کتنی چیزیں لیتے ہیں. یہ ساری چیزیں لینے کے بعد غریب آدمی کے پاس جب ایک پیٹرول 1 لیٹر پہنچتا ہے وہ 300 کے لگ بھگ پہنچ جاتا ہے. اس پہ بھی ریلیف دیں. میں نے پہلے بھی ہم نے کہا تھا کہ پاکستان میں ریلیف نہیں دے سکتے تو کوٹا مقرر کر دیں پیٹرول کا. یقیناً یہ بلیک ہوگا، مجھے معلوم ہے اس بات کا، پھر مشکل ہو جائے گا لوگوں کو. لیکن لوگوں کو مشکل ہونی چاہیے کہ پاکستان کے شہریوں کو اتنا پیٹرول استعمال کرنے کے لیے کوٹا ملنا چاہیے جو ان کی ضرورت ہے. اس سے زائد استعمال کریں تو ان کو زائد پیسے دینے پڑے. کارڈ ملنا چاہیے، جب وہ 100 لیٹر کا کارڈ استعمال کر لے تو اس سے زائد پیٹرول کے لیے اسے مہنگے داموں ملے. یہ اگر کوئی ایسی یہ اسکیم بن رہی تھی نا بے نظیر پروگرام کے تحت، وہ بھی بیچ میں رہ گئی. آپ کو IMF نے نہیں کرنے دیا. آپ عام آدمی کو پیٹرول سستا دیں، لیکن جہاں پر بڑی بڑی گاڑیاں ہیں ان کا پیٹرول مہنگا ہونا چاہیے. پاکستان ایک پیٹرول درآمد کرنے والا ملک ہے. ہمارے یہاں 1 لاکھ بیرل سے زیادہ پیٹرول نہیں پیدا ہوتا. ہمیں باہر سے منگوانا پڑتا ہے، ہمیں اس کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے. پیسوں بھی ڈالرز میں 27-28 ارب روپے کا فیول آتا ہے. اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے. اگر 4-5 ارب ڈالر کا فیول نیچے کر دیں پاکستان میں خوشحالی کا دور آنا شروع ہو جائے گا. ہم عیاشی تو کرتے ہیں رج کے، نہ ہمیں پوچھنے والا ہے کہ پیٹرول آپ کتنا استعمال کرتے ہیں. لوگوں کا پیٹرول کا ایک کوٹا ہونا چاہیے. ہر آدمی کو اس کی ضرورت کے مطابق جسٹیفائی کر کے پیٹرول مل جانا چاہیے. اور پھر جو اس سے فالتو زیادہ استعمال کرے، لانگ ڈرائیو کرے، پر پاکستان کو ٹیکس زیادہ دے تاکہ پیٹرول کا استعمال ہے اس پہ کنٹرول کیا جا سکے. بہرحال میں وزیر اعظم شہباز شریف کا خیر خواہ ہوں، ان سے توقع رکھتا ہوں وہ مہنگائی کو قابو پانے کے لیے بنیادی سطح پر اہم اقدامات کریں گے جن کے نتیجے میں پاکستان کے غریب مزدور، غریب کسان، غریب شہری کے چہرے پہ رونق لوٹ آئے. شکریہ.